सिलसिला चल रहा है हजरत हुसैन इब्ने मंसूर हल्लाज का। किस्त नंबर 55 आप तक कल पहुंची। आज इंशाल्लाह किस्त नंबर 56 का आगाज करेंगे। अक्सर मौरिखीन के मुताबिक हजरत मंसूर हल्लाज की मकबूलियत अवाम नास के अकायद में खलल अंदाज हो रही थी, इसलिए किसी मजहबी फितने के खौफ से हामिद बिन अब्बास ने हजरत हुसैन बिन मंसूर को कत्ल करा दिया। हमारे नज़दीक ये एक गुमराह कुन तजज़िया है। मौरखीन के तबसरों को पढ़कर एक आम मुसलमान कारी यही सोचता है कि हामिद बिन अब्बास एक बाकरदार वजीर था और अपने सीने में खिदमत इस्लाम का दर्द रखता था। अगरचे हकीकत उसके बरअक्स है। हम मुख्तसरन पहले भी अर्ज कर चुके हैं कि दरबार खिलाफत का एक बाअसल शख्स हाजिब इब्ने नसर कशूरी हजरत मंसूर हल्लाज से बेपनाह अकीदत रखता था। खलीफा मुक्तदर बिल्ला की माँ शगब भी हजरत मंसूर हल्लाज के हल्का अकीदत में शामिल थी और इस अकीदत में रोज बरोज इजाफा होता जा रहा था। ये सूरत हाल देखकर वजीर हामिद बिन अब्बास परेशान हो गया। सियासी एतबार से हाजिब इब्ने नसर कशूरी उसका करीब तरीन हरीफ था। हामिद बिन अब्बास को खतरा पैदा हुआ कि अगर खलीफा मुक्तदर बिल्ला भी हजरत हुसैन बिन मंसूर के जेर असर आ गया तो इब्ने नसर कशूरी दरबार खिलाफत का ताकतवर तरीन मोहरा बन जाएगा और वही मोहरा बलाखर उसे शिकस्त से दो चार कर देगा। नतीजतन हामिद बिन अब्बास ने हजरत मंसूर हल्लाज के कत्ल का मंसूबा बना लिया, क्योंकि उन्हीं की रूहानी शख्सियत के साए में खानदान शाही के अफराद जमा हो रहे थे। हामिद बिन अब्बास ने जिसको मजहबी फितना करार दिया था, दरअसल वो एक सियासी फितना था। इसमें कोई शक नहीं कि हजरत हुसैन बिन मंसूर की आड़ लेकर इस्लाम दुश्मनों की एक मुख्तसर सी जमात मुमलकत में हंगामा बर्पा करना चाहती थी। यही लोग हजरत मंसूर को खुदा कहते थे और एक नई मजहब की बुनियाद डालना चाहते थे। मगर इस सिलसिले में हमें हजरत हल्लाज का रवैया भी देखना चाहिए। बहुत सी तारीखी हकाइक की रोशनी में ये बात साबित हो चुकी है कि हजरत हुसैन बिन मंसूर उन गुमराह लोगों से सख्त बेजार थे। आपने कई बार उलमा की मजलिस में खुले अल्फाज के साथ फरमाया था, मैं सहीहुल अकीदा मुसलमान हूँ, खुदाए वाहिद का पुरस्कार हूँ, सरवरे कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत पर ईमान रखता हूँ और असहाबे अशरा मुबशरा की फजीलत का कायल हूँ। जो लोग मुझे खुदा कहते हैं या मुझसे खिलाफ शरीयत अमूर मंसूब करते हैं वो झूठे हैं और बज़ियान बकते हैं। इस वजाहत के बाद असूली तौर पर हजरत मंसूर हल्लाज को तमाम बातों से बरी जिम्मा करार देना चाहिए था, मगर हामिद बिन अब्बास उन्हीं मुजरम साबित करने पर तुला रहा। वो जानता था कि अगर हुसैन बिन मंसूर को रिहा कर दिया गया तो उनके हल्का असर में गैर मामूली इजाफा हो जाएगा और इसी मकबूलियत का सहारा लेकर हाजिब इब्ने नसर कशूरी उसके इक़्तिदार की बसात उलट देगा। हामिद बिन अब्बास की नजर में हजरत मंसूर हल्लाज इस सियासी फितने की बुनियाद थे। नतीजतन उसने सियासी हिकमत अमली इख्तियार करते हुए बुनियाद पर वार किया और बलाखिर एक दिन बुनियाद को उठाने में कामयाब हो गया। यही वजह है कि उलमा की अक्सरियत ने हजरत हुसैन बिन मंसूर को कुश्ता शरीयत नहीं कतील सियासत करार दिया है। अब मुस्तनद व तारीखी हवालों के जरिए मुख्तसरन हामिद बिन अब्बास की शख्सियत और करदार का जायजा लेंगे, फिर क़ारिईन को खुद पता चल जाएगा कि हामिद बिन अब्बास के सीने में खिदमत इस्लाम का दर्द था या उसके दिल में ख्वाहिश नफसानी का खंजर प्योसक था जो उसे हम वक़्त पर शान और मुसरब रखता था। अल्लामा सयूती अपनी किताब तारीखुल खुलफा में फरमाते हैं, 300 हिजरी में मुमलकत इस्लामिया शदीद इंतशार की लपेट में आ गई। बगदाद में चीजें महंगी हो गईं और लोग भूखों मरने लगे। हामिद बिन अब्बास ने देहात पर तावान डाल दिया था और वो अवाम पर नए नए मजालिम ढाता था। नतीजतन शहर में लूट मार शुरू हो गई। सियासी हालात इस कदर बिगड़ गए कि मजबूर होकर फौज को इंतजाम अपने हाथ में लेना पड़ा। अवाम के गैज़ो गज़ब का ये हाल था कि उन्होंने फौज को मुंतशर कर दिया और मुसलसल कई दिन तक लड़ाई होती रही। मुश्तअल लोगों ने कैद खाने जला दिए और जिंदा के दरवाजे खोल दिए। कई रोज तक लूट खसूट का बाजार गर्म रहा। वजीर हामिद बिन अब्बास फिर पत्थर बरसाए गए। हामिद बिन अब्बास पर पत्थर बरसाए गए। गरज हुकूमत अब्बासिया की हालत बहुत ज्यादा गुरगुं हो गई। 309 हिजरी में हल्लाज को काजी अबू उमर और दीगर उलमा की इस फतवे की वजह से कत्ल किया गया कि वो हलाल उद्दम है।
منصور کے حوال رفیع بلند کرداری کے سلسلے میں بہت سی روایتیں ہیں جنہیں بعض لوگوں نے مستقل تصانیف میں مدون کیا ہے۔ علامہ سیوطی کے اس بیان سے واضح ہو جاتا ہے کہ حامد بن عباس اعمال کی کن پستیوں میں رینگ رہا تھا اور حضرت منصور حلاج کردار کی کن بلندیوں پر رواں دواں تھے۔ فرانسیسی کا عالم لوئی ماسینیوس اپنی کتاب حسین بن منصور حلاج میں تحریر کرتا ہے، حسین بن منصور حلاج کے تمام بدخواہوں اور دشمنوں کا سرغنہ خلیفہ مقتدر باللہ کا پورا وزیر حامد بن عباس تھا۔ یہ آدمی مدت سے متوفی مالیات وزیر خزانہ چلا آ رہا تھا۔ اس عہدے نے حامد بن عباس کو اس قدر مغرور و مسحور کر دیا تھا کہ اگر درآمد سے 1 دینار بھی بیت المال سرکاری خزانے میں جاتا تو وہ یہی سمجھتا کہ گویا اپنی جیب سے دے رہا ہے۔ اس شخص نے بڑی چال بازی اور ریاکاری سے بہت سی دولت جمع کر لی تھی۔ اس کی زندگی کا بیشتر حصہ عیش و عشرت میں گزرا تھا، مگر ایسی عیش و عشرت کی جس میں لطف و اخلاق کا گزر نہ تھا۔ فرانسیسی عالم کہنا چاہتا ہے کہ حامد بن عباس ایک عیاش انسان تھا۔ حامد بن عباس بظاہر مسلمان تھا مگر اس کا ایمان پختہ نہ تھا۔ وہ ایک حریص اور کوتاہ نظر آدمی تھا اور بیکار سپاہی تھا۔ کسی فساد اخلاق کے باعث حامد بن عباس نے حضرت منصور حلاج سے دشمنی رکھی۔ اسے حلاج کا ہر کام برا نظر آتا تھا، اسے روحانیت منصور اچھی نہ لگتی اور نہ اس کی پارسائی۔ وہ حلاج کے انداز آخرت پر کان دھرتا اور نہ ان کی کرامات سے متاثر ہوتا۔ مختصر یہ کہ منصور اس کی نظر میں ایک ایسا برا جادوگر تھا جو ہر رنگ میں جلوہ گر ہوتا تھا۔ اسی وجہ سے حامد بن عباس چاہتا تھا کہ جس قدر جلد ممکن ہو دنیا کو حلاج کے وجود سے پاک کر دیا جائے۔ فرانسیسی عالم آگے چل کر لکھتا ہے کہ دوسرا شخص شلمغانی تھا جو حامد بن عباس کو ابن منصور کی مخالفت پر بھڑکاتا تھا۔ شلمغانی کو حامد بن عباس کے داماد نے یہ کہہ کر اپنے خسر سے ملایا تھا، یہ شخص آپ کے کاموں میں بہت زیادہ معاون ثابت ہوگا۔ اور پھر ایسا ہی ہوا۔ ابن منصور کی دشمنی میں شلمغانی حد سے گزر گیا اور وقتاً وہ حامد بن عباس کے بہت کام آیا۔ شلمغانی پست نظر، فطرت، ظالم اور شرابی انسان تھا۔ حامد بن عباس کے قتل کے 13 سال بعد شلمغانی بھی دردناک موت سے دوچار ہوا۔ فرانسیسی عالم قاضی ابو عمر کے بارے میں لکھتا ہے، وہ عیش پرست اور ہوشیار انسان تھا۔ 317 ہجری کے انقلاب میں قاضی ابو عمر کی سب سے بڑی خواہش پوری ہوئی، یعنی وہ قاضی قطادہ چیف جسٹس کے عہدے پر پہنچ گیا۔ قاضی ابو عمر ایک زمانہ ساز، درباری اور ہوا کے رخ پر چلنے والا انسان تھا۔ وہ بڑی آسانی کے ساتھ ہر سانچے میں ڈھل جاتا تھا۔ قاضی ابو عمر کی تلون مزاجی مشہور تھی، یعنی وہ ایک بات پر قائم نہیں رہ سکتا تھا۔ اسے عطریات سے بہت زیادہ دلچسپی تھی۔ وہ عجیب انداز سے اپنے حکم کے خلاف نیا حکم جاری کر دیا کرتا تھا۔ اسے اپنے غلط کام کو درست اور معقول ثابت کرنے میں بڑی مہارت حاصل تھی۔ قاضی ابو عمر فقہ میں کمزور تھا اور دوسرے کاموں کے ذریعے اپنی اس کمزوری کو چھپاتا تھا۔ لوئی ماسینیون خلیفہ مقتدر باللہ کے بارے میں تحریر کرتا ہے کہ وہ سست رائے اور متلون مزاج انسان تھا۔ جب اسے یہ بات یاد دلائی جاتی کہ خلیفہ اللہ کے سامنے جواب دہ ہے تو وہ آزردہ خاطر ہو جاتا۔ اپنے پورے دور اقتدار میں مقتدر باللہ کو یہ بات پسند نہیں آئی کہ اسے میدان حشر میں اللہ کے حضور اپنے اعمال کا حساب پیش کرنا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اس نے حلاج سے منہ پھیر لیا تھا۔ مقتدر باللہ سونے کے ڈھیر پر فریفتہ تھا۔ اس نے ایک رشوت خور حبشی مفلح کو اپنے حرم کا خواجہ سرا اور نگہبان مقرر کیا تھا۔ مفلح وہی شخص ہے جس نے حامد بن عباس کی مرضی کے مطابق حضرت منصور حلاج کے قتل نامے پر خلیفہ سے مہر تصدیق ثبت کرائی تھی۔ مقتدر باللہ کی ماں شغب بیٹے کی منت سماجت کرتی اور اسے قسم دیتی کہ وہ حلاج کو آزار پہنچانے سے باز رہے، لیکن اس نے ماں کی گریہ ازاری کو بھی جھٹلایا تھا۔ یہ ہیں حضرت منصور حلاج کے مخالفین اپنے کردار کے آئینے میں۔